अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आपने सिविल केसेस के बारे में सुना होगा कि बहुत सारे लोग सिविल केसेस में जब उनके आपस में डिस्प्यूट होते हैं तो फिल फौर उनकी ज़ुबान से निकलता है हमें स्टे चाहिए। वकील साहब के पास आकर सबसे पहला मुतालबा ये होता है कि हमें प्रॉपर्टी पर स्टे लगवा दें और स्टे भी फ़ौरन ही लगवा दें। तो मेरे भाइयों, मैं सबसे पहले आपको एक बात बताता चलूं कि जब भी आप कोई सिविल केस करें तो बड़ी एहतियात के साथ और बड़ी सोच समझ के साथ फाइल करें। स्टे के पीछे मत भागा करें, स्टे ज़रूर लगवाएं, लेकिन वकील साहब को मजबूर मत करें कि वो 1 घंटे के अंदर अंदर आपका केस लिखे और फ़ौरन फाइल कर दे। उसको वकील साहब को पहले केस समझाएं, रिसर्च करने दें, रिसर्च करने के बाद वो केस बनाए। स्टे की तो सिर्फ एक एप्लीकेशन होती है, बेसिक मुद्दा जो होता है वो आपका दावा होता है। दावे में अगर कोई गलती पैदा हो जाए तो वो आपका केस का बेड़ा गर्क कर देती है वो गलती। पहली बात तो यह है कि ऐसा वकील करना चाहिए जो सिविल के मामलात को समझता हो। सबसे पहले अपना केस खुद समझें। जब आप अपना केस खुद समझ जाते हैं तो फिर आप वो केस जीतने के करीब तरीन पहुंच जाते हैं। आपको केस की समझ आ जाए कि मेरा ये केस है, उसमें ये हो सकता है, तो फिर वकील साहब से बात करें और वकील साहब को समझाएं। जब वकील साहब से आप बात करते हैं, जिस तरह आप डॉक्टर से सेकंड ओपिनियन लेते हैं, तो मैं ये कहता हूं कि आप कोई भी वकील करने से पहले एक सेकंड ओपिनियन ले लिया करें, जिससे आपके केस को फायदा होगा और आपकी जमा पूंजी बच जाएगी और आपकी प्रॉपर्टी जो है आप लूज नहीं करेंगे। आए आपके साथ एक केस डिस्कस करते हैं कि जिस केस के अंदर कुछ इस तरह से मामलात हुए थे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि एक खातून की प्रॉपर्टी थी, उसको प्रॉपर्टी वरासत में मिली। उस खातून ने वो प्रॉपर्टी अपने भाई को हिबा कर दी। अब पूरी जिंदगी उस खातून ने वो प्रॉपर्टी का तकाजा ना किया कि मैंने ये प्रॉपर्टी अपने भाई को हिबा की थी, मैं वापस लेना चाहती हूँ। पूरी ज़िंदगी उसने तकाजा ना किया। जब वो खातून मर जाती है तो उसकी औलाद के अपने मामू के साथ कन्फ्लिक्ट राइज होता है। वो एक दावा दायर करते हैं कि हमारी माँ की प्रॉपर्टी थी वो हमारे मामू ने फ्रॉड के ज़रिए हासिल की थी। वो जो हिब्बा था वो फ्रॉड पे बेस्ड था। वो हिब्बा कैंसिल किया जाए और हमारी प्रॉपर्टी हमें दिलवाई जाए। दावे के अंदर उन्होंने ये लिखा कि 15 साल हो चुके थे, 15 साल तक उनकी माँ ने वो प्रॉपर्टी चैलेंज नहीं की थी, वो जो हिब्बा था वो चैलेंज नहीं किया था। उन्होंने उसमें ये प्ली दी कि ये एक वजह ये बताई कि हम तो अपने मामू जो हमारे थे वो हमें गला भेज देते थे, जो भी हिस्सा हमारा भेज देते थे और हम हिस्सा ले लेते थे और हम आराम से खाते रहे। जब हमारी माँ मर गई तो उन्होंने हिस्सा बंद कर दिया, लिहाजा हमें प्रॉपर्टी दिलवाई जाए। अच्छा, उसके अंदर उन्होंने जो दावा लिखा, दावे के अंदर उन्होंने को फ्रॉड की डिटेल ना लिखी। जो सेक्शन आर्डर 6 रूल 4 कहता है कि डिस्क्रिप्शन ऑफ फ्रॉड होनी चाहिए, जो डिटेल होनी चाहिए कि आपके साथ हुआ क्या है। जब आप ये समझाने से कासिर हो जाते हैं कि आपके साथ कैसे फ्रॉड हुआ, तो फिर तो उसको मुमकिन नहीं है। उन्होंने सिर्फ इतना अलज किया कि जी शनाख्ती कार्ड के नंबर नहीं लिखे गए, गवाहों के शनाख्ती कार्ड के नंबर नहीं लिखे गए, ये मतलब है जो कार्रवाई हुई है झूठी हुई है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये इस केस को टेकअप किया और कुछ यूँ हुआ कि जो ट्रायल कोर्ट थी, ट्रायल कोर्ट ने जिन्होंने दावा किया तो उनकी फेवर में कर दिया, फिर अपीलेट फोरम ने उनके फेवर में कर दिया कि खातून की प्रॉपर्टी थी। ओवरऑल ये कंसेप्शन है कि जो बहनों का हिस्सा है भाई खा जाते हैं, लेकिन मुमकिन तब होगा जब बहन ज़िंदगी में चैलेंज करे। अगर कोई शख्स अपनी ज़िंदगी में कोई केस नहीं करता और बाद उसकी औलाद करती है कि जी हमारा तो ये हक बनता था, हमें नहीं मिला, ये फ्रॉड के ऊपर हमारी माँ के साथ जब आपके साथ फ्रॉड हो गया था, वो केस कमज़ोर होता है। उसके लिए आपको स्ट्रॉन्ग सी एविडेंस लानी होती है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लानी होती है, जो दस्तावेजी शहादत लानी होती है जो प्रूव कर सके। याद रखिए, जो दावा आप करते हैं उस दावे में सबसे पहले जो उस दावे की कंटेंट्स होती हैं, जो मदरजात होते हैं, जो कुछ आपने लिखा होता है, सबसे पहले आपने साबित करना होता है जो हमने लिखा है उसके हक में ये एविडेंस है। फिर आपका जो बारे सबूत होता है वो डिस्पेंस फेज होता है और फिर अगले पे आ जाता है जो उसको नेक्स्ट जो डिफेंडेंट होता है या उसके मुद्दा अलह होता है। अब इस केस के अंदर भी ऐसा हुआ कि टाइम बार दावा था, पूरी डिस्क्रिप्शन भी नहीं दी थी, डिटेल नहीं दी गई थी, पूरे कागजात साथ नहीं लगाए थे, तो अदालतों ने तो जज्बाती अंदाज में नीचे केस कर दिया उसके हक में। लेकिन हाई कोर्ट ने दोनों डिग्रियां ख़त्म कर दी और उनके दोनों फैसले ख़त्म करके अदालत ने फैसला दिया 15 साल
ماں کی زندگی گزر گئے 15 سال میں والدہ نے کبھی بھی دعویٰ نہیں کیا، اپنے بھائی سے تقاضا نہیں کیا۔ دوسری بات یہ قبضہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ قبضہ جو تھا وہ بھائیوں کے پاس تھا، جس بھائی کے حق میں وہ انہوں نے ہبہ کیا تھا۔ ہبہ کی سب سے جو اہم شرط ہوتی ہے وہ پوزیشن ہوتی ہے، آفر اینڈ ایکسیپٹنس۔ میں آپ کو کوئی چیز یہ کہتا ہوں، یہ پین میں آپ کو ہبہ کرتا ہوں، آگے آپ کہتے ہیں جی ہمیں قبول ہے، اور یہ پین میں اپنے پاس رکھتا ہوں آپ کو دیتا نہیں ہوں، تو ہبہ نہیں ہوا بھائی۔ ہبہ کی شرط یہ ہے کہ پین بھی آپ تک پہنچ جائے۔ جب یہ پین آپ تک چلا جاتا ہے تو ہبہ کے جو انگریڈینٹس ہیں وہ پورے ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو قبضہ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اب قبضہ بھی بھائی کے پاس تھا، اب قبضہ پوری زندگی بھائی کے پاس چلتا آیا، اور وہ جو انہوں نے ایک یہ بات کی تھی کہ ہمیں یہ غلہ دیتے تھے، یا زمین کا حصہ، زمین میں سے جو پروڈیوس تھی یا فصل تھی اس میں حصہ دیتے تھے، تو اس چیز کے وہ کوئی ثبوت نہیں پیش کر سکے، نہ کوئی انہوں نے کوئی کسی قسم کا کوئی ٹرانزیکشن کا ثبوت پیش کیا، نہ انہوں نے کسی قسم کا کوئی اس کے ریلیونٹ کوئی بات لکھی دعوے کے اندر۔ لہٰذا دعوے کے اندر ڈیٹیل لکھنی پڑتی ہے، اور اس کی ریلیونٹ جو ایویڈنس ہے اس کو بالکل کوروبریٹ کرنا پڑتا ہے، تاکہ وہ آپ کا دعویٰ مضبوط ہو، اسٹرینتھن ہو۔ اور یاد رکھیے دعوے کے ساتھ ایک لسٹ آف ریلائنس لگتی ہے، جس کے اندر آپ لکھتے ہیں کہ فلاں فلاں کاغذ میں اپنے ساتھ لگا رہا ہوں اس دعوے کے اندر۔ اگر وہ وہاں سے آپ نہیں لگاتے، وہ کاغذ پیش نہیں کرتے، وکیل صاحب کو جلد بازی میں کیس کرواتے ہیں، تو اس کا بہت نقصان ہے۔ جلد بازی میں ایسا کیس مت کروائیے۔ ہاں بہت ایمرجنسی ہو تو پھر تو چاروں نہ چار کرنا پڑتا ہے، لیکن وکیل صاحب کو پورا ٹائم دیں تاکہ وہ پراپرلی کیس کو تیار کر سکیں۔ اچھا، وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ لوگ کیا کیا، انہوں نے کیا کیا، ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کر دی۔ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ہائی کورٹ نے بالکل ٹھیک فیصلہ دیا ہے، یہ جو بھائی ہے اس نے جائیداد رکھی ہوئی ہے، بالکل اس نے صحیح رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ بھائی نے اپنے تمام جو ذمہ داری تھی، تمام ثبوت تھے وہ پرووائڈ کیے ہیں عدالت کو۔ پہلا ثبوت یہ تھا کہ جی انہوں نے پرووائڈ کیا ریونیو ریکارڈ، جو ریونیو ریکارڈ اس کے ساتھ پریزمپشن آف ٹروتھ اٹیچ ہوتی ہے۔ تحصیلدار کو پیش کیا، پتیدار کو پیش کیا، نمبردار کو پیش کیا، پٹواری کو پیش کیا، تمام وہ جو ریونیو سٹاف تھا وہ پیش ہو کے انہوں نے بتایا کہ جی واقعی خاتون آئی تھی، انہوں نے آ کر یہ بیان دیے تھے، یہ آمنے سامنے بیان ہوئے تھے، اور اس نے اپنے بھائی کے حق میں ہبہ کیا تھا۔ تو عدالت نے یہ قرار دیا کہ ایک تو جو کیس ہے 15 سال ٹائم بارڈ ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کیس چاہے 100 سال بھی ٹائم بارڈ ہو، لیکن فراڈ واضح ہو تو ٹائم بارڈ ختم ہو جاتا ہے۔ ٹائم بارڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ زائد المیعاد، اگر کوئی کیس زائد المیعاد ہو جاتا ہے، لیکن فراڈ پر مبنی زائد المیعاد کا کوئی زائد المیعاد والی شرط ختم ہو جائے گی اگر فراڈ آپ نے ثابت کر دیا، یعنی کہ کاغذات میں رد و بدل، اسٹامپ غلط نکلا ہوا ہو، یا کوئی اور خاتون پیش ہوئی ہو، کسی خاتون کی جگہ پہ انگوٹھے میں کوئی جو ہے نا وہ جو تھم امپریشن ہے یا سگنیچرز میں پرابلم ہو۔ لیکن سب سے بیسٹ ہوتا ہے وہ بندہ اپنی زندگی میں چیلنج کرے، ٹھیک ہے۔ اب یہ بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ایک سول کیس کو مضبوط بناتی ہیں۔ اب اوپر والی عدالتوں نے ان چیزوں کو دیکھا کہ مس ریڈنگ اور نان ریڈنگ آف ایویڈنس جو تھی وہ لوور کورٹس نے، یعنی کہ دوسری عدالتوں، نیچے والی عدالتوں نے شہادت کو صحیح طرح سے نہ دیکھا نہ پڑھا، جذبات میں آ کر فیصلہ دے دیا۔ تو لہٰذا سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ جو ہے کیس کا فیصلہ جو اپیلانٹ تھا اس کے حق میں کر دیا، ان کے بھائی کے حق میں کر دیا، بھانجوں کو وہ زمین نہ مل سکی۔ تو یاد رکھیے سول کیس کرتے وقت یہ تمام باتوں کا خیال رکھیے تاکہ آپ کا کیس مضبوط ہو۔ سب سے پہلے اپنے کیس کو خود سمجھیے، پھر وکیل صاحب کے پاس جائیے کہ آپ کا مدعا کیا ہے۔ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ درد ہے، فلاں جگہ درد ہے، فلاں جیسی بیماری ہے، تمام چیزیں ڈسکس کرتے ہیں تو ڈاکٹر آپ کی بیماری تک آسانی کے ساتھ پہنچ جاتا ہے، آلدو اس کے ساتھ جو دوسرے لوازمات بھی شامل حال ہوتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیے، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، تاکہ ہم آپ کی اس آگاہی کے سفر کو جاری رکھ سکیں۔ اللہ حافظ۔